असर यासुर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में आकर ये सदा लगाई, हल मिन नासिर यंजुरना, हाय कोई जो मुझे मदद करने को आएगा। ये आवाज़ हैवानों ने सुनी, जानवरों ने सुनी, परिंदों ने सुनी, जिन्नातों ने सुनी। जल्दी से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खैमे में बुलाया गया कि उम्मे रबाब आपको बुला रही है। इमाम हुसैन जल्दी से खैमे में तशरीफ़ ले जाते हैं। उम्मे रुबाब फरमाती है, इमाम हुसैन जब से आपने हल मिन्ना सियन जुर्ना की आवाज़ लगाई है, असगर अपने आप को झूले से नीचे गिरा देता है। उम्मे रुबाब फरमाती हैं, अली असगर प्यासा है, 2 घुट पानी मिल जाए। मैं आपसे पूछता हूँ, 6 माह का बच्चा कितना पानी पीता है? इस 6 माह के बच्चे को पानी ना दिया गया। इमाम अलैहिस्सलाम ने बीबी रुबाब से कहा, इसको तैयार करो, शायद इस मासूम बच्चे को देखकर कोई करबला में 2 घुट पानी दे दे इस बच्चे को। तारीख़ ने लिखा कि इमाम अलैहिस्सलाम ने असगर को सफ़ेद कपड़े में लपेटा। जब इमाम हुसैन अपने खेमे के बाहर निकले असगर को लेकर, तपती धूप देखकर अली असगर को इमाम हुसैन ने अपनी आबा के अंदर छुपा लिया। जैसे ही यजीदी लश्कर ने इमाम हुसैन को इस हालत में देखा, यजीदी लश्कर के लोग हंसने लगे, मेरे मौला का मजाक उड़ाने लगे। देखो, हुसैन आबा में कुरान छुपा कर ला रहे हैं और ये अब हमें कुरान का वास्ता देंगे। तारीख़ ने लिखा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अली असगर को लेकर मख्तल में आ गए और कहने लगे, अहे लोगों, देखो तुम लोगों की दुश्मनी मुझसे है, मैं यजीद की बैत नहीं कर रहा। ये 6 माह के बच्चे का तो कोई कसूर नहीं। बताता चलूँ, मोहम्मद और आले मोहम्मद वो है जिसके लिए सारी कायनात खल्क की गई। वो हुसैन 2 घूंट पानी मांग रहे हैं। वो हुसैन जिसको मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने कंधों पर बिठाकर मदीने में घुमाते थे। हुसैन जिसको मेरे नबी मौसा दिया करते हैं, वो हुसैन 2 घूंट पानी मांग रहा है। तारीख़ ने लिखा, लोग इमाम हुसैन का मजाक उड़ाने लगे। कहते हैं कि भूख प्यास इमाम हुसैन को लगी है, कहते हैं कि अली असगर से पानी पूछ रहे हैं। उमर इब्न साद, अल्लाह इससे लानत भेजें, अल्लाह इससे लानत उतारे। कहता है, हुसैन तू झूठ बोलता है, प्यास तुझे लगी है, तू कहता है अली असगर को पानी चाहिए। अगर तेरे बेटे को पानी पीना है, बोल तेरे बेटे को कि उसे अपने मुंह से पानी मांगे। 6 माह के बच्चे से बोला गया कि वह अपने मुंह से पानी मांगे। तपती धूप थी, इमाम असगर हुसैन की आबा में थे। हुसैन ने इमाम असगर को अपने हाथ से उठाया, हाथ से उठाकर 2 मरतबा अली असगर को पुकारा, असगर असगर असगर। ये तेरे बाबा को झूठा कह रहे हैं, कहते हैं कि पानी इसने खुद को पीना है और बच्चे को प्यास के लिए कहते हैं। अली असगर, मैं तुझे खुद बुलंद करता हूँ, तो खुद इनसे पानी मांग। अब यहाँ पे कुछ लोग सोचेंगे, 6 माह का बच्चा कैसे पानी मांग सकता है? जब एक दिन के ईसा झूले से बोले, याद रखो ये उसका नवासा है जिसके हाथों से पत्थर ने बयान किया, हाथों से कंकरों ने बयान किया। तारीख़ ने लिखा है, इमाम हुसैन ने असगर को अपने हाथों से यूं उठाया और ऐसे अपने हाथों को बुलंद किया। रावी कहता है, जैसे अली असगर को हाथ में बुलंद किया, अली असगर कहते हैं, अल अतश, हाय प्यास। रावी कहता है, यजीद की फ़ौज में भगदड़ हो गई, इसने ईसा की याद दिला दी। लोग चीखे मार मार कर रोने लगे अली असगर की आवाज़ सुनकर। इस माशरे को देखकर अन क़रीब यजीद की फ़ौज में बगावत हो जाती। उमर इब्न साद, अल्लाह इस पर लानत करे, कहता है, हुरमला जल्दी से तीर निकाल। तारीख़ में लिखा जाता है, हुरमला ने वो तीर निकाला जिसके आगे 3 ब्लेड लगे हुए थे, जिसके 3 मुँह थे। तारीख़ में लिखा है, अरब के वहशियों ने कुरान पर हाथ रखकर कसम खाई थी कि ये तीर सिर्फ ख़तरनाक जानवरों के ऊपर इस्तेमाल किए जाएंगे, इस तीर का इस्तेमाल कोई इंसान पर नहीं होगा। हुरमला अरब का मशहूर तीर अंदाज था। उमर इब्न साद कहते हैं, हुरमला तीर डाल और इस बच्चे को मार। तारीख़ में लिखा है, हुरमला ने तीर निकाला, असगर का निशाना लगाया, तीर नीचे गिरा, फिर निशाना लगाया, फिर तीर नीचे गिरा, फिर निशाना लगाया, तीर नीचे गिर गया। 3 बार इस तरह से होता है। और ये देखकर उमर इब्न साद कहता है, हुरमला ये तुझे क्या हो गया? तू अरब का मशहूर तीर अंदाज है, तू तीर चलाता क्यों नहीं, तू तीर मारता क्यों नहीं? हुरमला कहने लगा, उमर इब्न साद, मैं जब भी तीर निकालता हूँ और अली असगर पर निशाना लगाता हूँ, खैमे से एक बीबी की आवाज़ आती है, ना मार ना मार ना मार हुरमला, मैंने इसे बड़े प्यार से पाला है। उमर इब्न साद ने हुरमला को शराब पिलाया, शराब पिलाकर शराब का जाम देकर शराब पिलाकर कहता है, हुरमला अब मार। हुरमला ने शराब का जाम भरा, शराब पीकर अली असगर को निशाना बनाया। यहाँ से हुरमला ने कमान से तीर छोड़ा, वहाँ से बीबी ने आवाज़ दी, अली असगर, हुसैन को तीर ना लगे, क़यामत तक तुझे मैं दूध नहीं बख्शूंगी। यहाँ अली असगर अपने बाप को नहीं, अपने वक्त के इमाम को डिफेंड कर रहे थे।
تاریخ نے لکھا ہرملا نے تیر چھوڑا، علی اصغر کو لگا، تیر نے علی اصغر کو ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح کر دیا۔ ایک عالم فرماتے ہیں علی اصغر نے اتنا دودھ نہیں پیا تھا زندگی میں جتنا اس کا خون بہہ گیا۔ یہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، یہ باب الحوائج ہے، امام حسین کا بیٹا ہے، اہل بیت ہے۔ تاریخ نے لکھا علی اصغر کی روح پرواز کر گئی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک بچے کے جسم سے کتنا خون نکلتا ہے؟ وہ خون امام حسین کے ہاتھوں میں آیا، امام حسین نے چاہا کہ وہ خون زمین پر پھینک دیں۔ زمین سے آواز آنے لگی، مولا اس ناحق خون کا قطرہ زمین پر گر گیا تو قیامت تک اناج نہیں اگلوں گی۔ امام حسین نے چاہا کہ وہ خون آسمان پر اچھال دیں، آسمان سے آواز آئی، مولا اس ناحق خون کا ایک بھی قطرہ اگر آسمان میں آیا قیامت تک رحمت کی بارش نہیں ہوگی۔ امام حسین وہ خون لے کر اپنے منہ پر ملتے ہیں۔ تاریخ نے لکھا امام حسین نے اصغر کو لے کر خیمے واپس آئے۔ میرے میں ہمت نہیں ہے کہ آپ کو یہ بتاؤں ام رباب نے کیسے ریسیو کیا علی اصغر کو۔ امام حسین علی اصغر کا جسم لے کر خیمے کے پیچھے جاتے ہیں۔ مولا حسین کے پاس امام علی کی ذوالفقار تھی، ذوالفقار سے علی اصغر کے لیے خبر کھودنے لگے۔ یہ وہی ذوالفقار ہے جو مولا علی کے لیے آسمان سے اتری تھی۔ مولا علی سے جنگ کرتے تھے، مولا علی اس تلوار سے بات کرتے تھے۔ یہ وہی تلوار ہے جو بی بی فاطمہ الزہرا کو بتاتی تھی کہ علی نے اس طرح سے جنگ کی، ایسے جنگ کی، ویسے جنگ کی۔ میری یہ سوچ ہے کہ ذوالفقار کہہ رہی ہوگی کہ مولا خیبر لڑنا آسان تھی، مولا خندق لڑنا آسان تھی، لیکن علی اکبر کی خبر کھودنا مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی ہے۔ تاریخ نے لکھا امام حسین نے اصغر کی خبر کھود کے اصغر کا منہ الٹا کر کر حسین بنا دیکھے بچے کو مٹی ڈالنے لگتے ہیں خبر پر۔ علامہ ناصر عباس لکھتے ہیں کربلا کی تپتی ریت اور حسین کا پھول جیسا جسم، علی اصغر کا پھول جیسا جسم۔ امام حسین علیہ السلام نے علی اصغر کو وہاں دفنایا۔ تاریخ نے لکھا عصر عاشور جب امام حسین علیہ السلام کو قتل کر دیا گیا، تمام بیویوں کو قیدی بنایا گیا۔ شمر اللہ لعنت کرے اس پر ہرملا بی بی رباب کے ساتھ پاس آتا ہے اور کہنے لگتا ہے ہم نے تمام سروں کو اکٹھا کیا لیکن ایک بچے کا سر غائب ہے، جس بچے کو میں نے قتل کیا تھا اس بچے کی لاش نہیں مل رہی ہے۔ اے ام رباب بتا دے علی اصغر کو کہاں دفن کیا ہے؟ اگر تو نہیں بتائے گی کسی حال مجھے وہ مل گیا، اس بچے کا سر تیرے سامنے میں قلم کروں گا۔ تاریخ نے لکھا علی اصغر کا جسم نہ ملا۔ ایک مولون نے ہرملا کو بتاتا ہے کہ علی اصغر کی شہادت کے بعد امام حسین خیموں کے پیچھے اور گئے تھے۔ ہرملا نے نیزہ سواروں سے یہ حکم دیا کہ ہاتھوں میں نیزے لے لو اور زمین میں نیچے مارتے جاؤ، نیچے مارتے جاؤ۔ تاریخ میں لکھا ہے وہ چھوٹی ہی تو جگہ تھی جہاں امام حسین کے خیمے لگے ہوئے تھے، 40 گھڑ سوار ہاتھوں میں نیزے لے کر زمین کے نیچے نیزہ مارتے جا رہے ہیں، نیزہ مارتے جا رہے ہیں۔ یہ گھوڑ سوار نے نیزہ جب زمین پر مارا، 6 ماہ کا علی اصغر کا جسم اس نیزے کو لگ کر باہر آ گیا۔ وہ ظالم جناب ام رباب کے سامنے لا کر بچے کا سر قلم کر دیتا ہے۔ میں بس یہ سوچتا ہوں اس ماں کی حالت کیا ہوئی ہوگی جس ماں کے آگے 6 مہینے کے بچہ جو مر چکا ہے اس کا سر اپنی ماں کے آنکھوں کے سامنے جدا کر دیتے ہیں۔ ہر اس شخص کو سوچنا چاہیے جس کے چھوٹے بچے ہیں، ذرا دیکھو کہ ان کے اوپر کیا بیت رہی ہوگی جن کے ماں باپ کے سامنے بچوں کا سر قلم کر دیا گئے۔ تاریخ میں لکھا جب ایک قافلہ شام جا رہا تھا، ام رباب کے ہاتھ میں ایک گٹھری رہتی ہے۔ شمر تازیانہ لایا اور لا کر ام رباب کو مارنے لگا کہ یہ گٹھری مجھے دے دو۔ ام رباب نہیں دیتی ہے، شمر تازیانہ مارتے ہیں۔ بی بی زینب کہتی ہیں اے رباب یہ گٹھری اسے دے دو۔ شمر سمجھتا ہے اس گٹھری میں ام رباب کوئی قیمتی خزانہ چھپا کر نکلی ہوئی ہوگی۔ جب شمر اس گٹھری کو کھولتا ہے دیکھتا ہے اس گٹھری میں علی اکبر کا خونی کرتا نظر آتا ہے، علی اصغر کے چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے کپڑے نظر آتے ہیں۔ ایک صحابی آ کر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں اے نبی تمہاری رسالت کی مجرت کیا ہوگی؟ آپ نے اعلان رسالت کیا، آپ نے اسلام کو اس دنیا میں پھیلایا، اگر اس کی مجرت ہم دے سکیں گے تو آپ کو کیا دے سکیں گے تھے؟ تو میرے نبی کہتے ہیں قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ وَأَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ الْقُرْبَى۔ میرے نبی فرماتے ہیں اگر تمہیں مجھے اجر رسالت دینا چاہتے ہو بس ایک کام کرو، میرے اہل بیت سے محبت کرو، میرے اہل بیت سے محبت کرو، میرے اہل بیت سے مودت اختیار کرو۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔